औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब क्या हाल चाल है। अल्लाह ताला आपके वालिदैन को साया आपके सरों पर सदा सलामत रखे। आपके जिनके फ़ौत हो चुके हैं वो उनको जन्नतुल फ़िरदौस में जगह अता करे। और सुनाएं बहन भाई सब ठीक हैं। जनाब मेरी तबीयत ख़राब थी तो मुहर्रमों की वजह से भी कुछ नहीं आ सका। तो शेप भी देखे बड़ी हुई है मुहर्रमों की वजह से, तो मैं वीडियो बनाना मुनासिब नहीं समझ रहा था। तो आज दिल किया, तबीयत कुछ ठीक हुई है तो दिल किया, मैंने कहा कि बना दूं। तो आज हम जिस बुज़ुर्ग हस्ती की बात करेंगे ये हस्बी नस्बी सैयद हैं जनाब। आपका सिलसिला नसब जो है 15 वास्तों से हज़रत इमाम मौला अली से जा मिलता है। तो आज हम बात करेंगे निज़ामुद्दीन औलिया सरकार की। तो आपके जो नाना और दादा हैं वो बुखारा से तशरीफ़ लाए थे, लाहौर पहले आए। उसके बाद फिर आप भारत के शहर बदायूं शहर है कोई, बदायूं में तशरीफ़ ले गए। आपका वालदा का नाम जो है बीबी ज़ुलेखा था, वो भी कामला औलिया थी। तो बदायूं में उसी वक़्त मशहूर मरकज़ इस्लाम था। आपके दादा और नाना बहुत बड़े वली थे वो भी। आपके वालिद का नाम जो है वो सैयद अहमद था। हाल अभी भी मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आप भी बहुत बड़े नेक बुज़ुर्ग थे। आपके वालिद जो है ना सैयद अहमद, वो भी नेक बुज़ुर्ग थे। आपकी वालदा की शादी जो है वो बदायूं में ही शादी हुई। आपके वालिद को बदायूं में वक्त के हाकिम ने जो है ना वो बदायूं का काजी बना दिया था। तो 5 साल की उम्र में जो पहले तो आप की पैदाइश जो है ना वो 634 हिजरी में हुई। तो आपके वालद जो है ना वो बदायूं में ही वफ़ात पा गए जब आप 5 साल के हुए। तो उनका मज़ार भी जो है ना वो बदायूं में नहीं है। तो आप 5 साल की उम्र में यतीम हो गया थे। आपकी परवरिश का सारा जुम्मा जो है वो आपकी वालदा पर आ गया। तो आपकी वालदा ने आपको बहुत तवज्जो से तालीम जो दिलवाई। उसके बाद आपने निज़ामुद्दीन औलिया वो बाबा फ़रीद और बहाउद्दीन ज़करिया का जो है ना वो बचपन से ही सुन रखा था। 12 साल की उम्र जब हुई ना तो उन्होंने सुन रखा था। तो फिर आप दिल्ली में तालीम हासिल करके जब मुकम्मल की ज़ाहरी तालीम मुकम्मल की ना तो आप पाक पतन तशरीफ़ ले गए, बाबा फ़रीद की खिदमत में हाज़िर हुए। तो बाबा फ़रीद को पहले ही पता चल गया था कि मेरे पास एक बुज़ुर्ग हस्ती आ रही है कि वो जो आपका जन नसीब बहुत ख़ास मुरीद ख़ास होगा। तो उसके बाद जो है आप काफ़ी अरसा जो है ना बाबा फ़रीद के पास रहे, उनकी खिदमत करते रहे, चंद किताबें पढ़ी, फिर उनके मुरीद हो गए। जब आप नए नए आए तो उनके ही मुरीद हो गए। फिर पाकपतन से आप अपने मुर्शिद के हुक्म से दिल्ली तशरीफ़ ले गए। तो यहाँ आकर आपने मुर्दा दिलों को ज़िंदा किया, इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर किया। आपने उम्र 94 साल पाई। तो 18 रबीउल सानी 735 हिजरी में वफ़ात पाई। आपका मज़ार मुबारक जो है ना वो दिल्ली में ही है। तो आपकी करामात जो है ना वो बयान करते हैं। एक बार आपके मुरीद मौलाना इस्लामुद्दीन मुल्तानी जो है ना वो हज करके तशरीफ़ लाए। तो वो हज से सीधा दिल्ली तशरीफ़ ले गए। तो जब आप पहुँचे तो रात हो चुकी थी। आपने सोचा कि रात मस्जिद में गुजारते हैं। तो रात को जब सुबह मुर्शद पाक इधर आएंगे तशरीफ़ लाएंगे तो सुबह उनसे मुलाकात कर लेंगे। तो जब मस्जिद में आप तशरीफ़ लाए, निज़ामुद्दीन औलिया सरकार तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने अपनी जगह एक बना रखी थी ख़ास। तो वहाँ पर बैठे तो इमाम मस्जिद जो है ना मस्जिद के इमाम उनसे कहा, अबू बकर, मौलाना अबू बकर थे, उनको कहा अबू बकर मौलाना इसाम काजी मौलाना हिमसाम जो है ना वो तशरीफ़ लाए हैं हज से, तो लिहाजा उनको यहाँ बुला कर वो मस्जिद में कोने में बैठे हुए हैं। तो उन्होंने तलाश किया। जब तलाश किया तो देखा तो एक मस्जिद के कोने में एक बैठे जो है ना इबादत कर रहे हैं। तो वो आपने कहा आकर कि मौलाना साहब आपको मुर्शद पाक याद फरमा रहे हैं। तो वो बहुत हैरान हुए। काजी जो है जो मौलाना इस्लाम मुल्तानी थे वो बहुत जो है ना परेशान हुए कि मैंने तो मुर्शद को बताया भी नहीं है, तो मुर्शद को कैसे पता चल गया। तो जो अहले नज़र होते हैं ना उनको किसी बात की छुप नहीं सकती कोई भी बात उनसे। तो एक बार का ज़िक्र है कि दिल्ली में बारिश
کافی عرصہ بعد جو ہے نا نہیں ہوئی تھی، کافی عرصہ ہو گیا تھا بارش نہیں ہوئی تھی، تو لوگ اکٹھے ہو کر نا دہلی کے آ گئے آپ کے پاس اور کہا سرکار کافی عرصے سے بارش نہیں ہوئی ہے، تو لہٰذا دعا فرمائیں کہ بارش ہونی شروع ہو جائے۔ تو آپ اسی وقت ممبر پر تشریف لائے اور کھڑے ہو کر اپنی بغل سے اپنی والدہ کی قمیض کا ٹکڑا نکالا اور دعا کی، اے اللہ اس کپڑے کی حرمت کے صدقے بارش برسا دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت کالے بادل بھیجے اور بارش اتنی ہوئی کہ جل تھل ہوگی، ہر طرف جل تھل ہوگی۔ ایک بار جی آپ کا مرید جو ہے نا وہ آپ کے پاس آیا اور کہا کہ سرکار میرے پاس اولاد نہیں ہے، دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے نیک اور صالح اولاد عطا کرے۔ تو آپ نے کیا کیا، آپ نے کہا کہ آپ نے روٹی کا ایک ٹکڑا منگایا اور ایک کھجور منگائی اور کہا کہ یہ تھوڑی تھوڑی کھاتے جاؤ اور گھر کی طرف سفر کرو۔ جب وہ چلتا گیا اور کہا کہ جب گھر پہنچو گے نا تو جو کھجور کا ٹکڑا بچ جائے نا وہ اپنی بیوی کو کھلا دینا۔ وہ اس نے اسی طرح کیا، جب گھر پہنچا تو کھجور بچ گئی تو اس نے اپنی بیوی کو کھلا دی۔ تو اس طرح اس آپ کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے اس کو نیک اور صالح اولاد عطا کر دی۔ تو یہ بھی آپ کی کرامات ہے۔ تو آپ کی ایک کرامات اور ہے کہ ایک سید زادہ جو ہے نا وہ آپ کے پاس آیا، تو آپ سے آ کر کہا کہ سرکار میں بھی سید ہوں، آپ بھی سید ہیں، زکوٰۃ مجھ کو لگتی نہیں ہے، تو لہٰذا میری کچھ مدد کریں، میں نے بیٹیوں کی شادی کرنی ہے۔ تو آپ نے کہا ٹھیک ہے، آپ تشریف رکھیں، بیٹھیں، آرام کریں، یہاں تو کوئی نذرانہ آتا ہے آج کل میں تو آپ کو دیتے ہیں۔ تو وہ 4-5 دن گزر گئے، کوئی نذرانہ نہ آیا۔ تو وہ شخص بولا کہ سرکار کوئی نذرانہ تو آیا نہیں ہے، تو لوگ تو ایسے ہی بولتے تھے کہ نظام الدین کے پاس جاؤ تو جولیاں بھر بھر کے واپس آتے ہیں، تو میں تو آپ کے پاس سے خالی جا رہا ہوں، لہٰذا میں اب نہیں رکنے والا۔ تو آپ نے کہا یار کچھ دیر تو رک جاؤ۔ اس نے کہا نہیں جی اب نہیں رکوں گا۔ آپ نے کہا 1 منٹ رکو۔ وہ آپ اپنے گھر گئے اور اپنے جوتے کسی چیز میں لپیٹ کر تو لے آئے، تو اس کو کہا یہ لے جاؤ۔ تو اس نے جوتے پکڑے اور چل دیا۔ جب رستے میں گیا تو اس نے سوچا کہ میں جوتوں کو کیا کروں گا، میں نے تو بیٹیوں کی شادی کرنی ہے تو جوتوں کا میں کیا کروں گا۔ کافی دور نکل گیا۔ جب اس کو رات ہوئی تو اس نے ایک مسافر خانے میں جو ہے نا پناہ لی۔ جب مسافر خانے میں رک گیا تو وہاں پر جو ہے نا اس وقت کی فوج جو ہے نا وہ میر خسرو جو ہے نا وہ آپ کے مرید خاص تھے، وہ بھی لشکر کے اپنے لشکر کے ساتھ جو ہے نا وہ رکے ہوئے تھے اسی مسافر خانے کے پاس۔ تو جب رات ہوئی تو امیر خسرو کہتے ہیں کہ اپنے سپاہیوں سے یار میرے مرشد کی خوشبو آ رہی ہے مجھے۔ انہوں نے کہا دہلی سرکار یہاں سے کافی دور ہے، ابھی تو ہم دہلی پہنچے بھی نہیں، تو آپ کو مرشد کی خوشبو کہاں سے آ گئی؟ تو وہ کہتا ہے نہیں میرے مرشد کی خوشبو یہاں سے آ رہی ہے۔ تو تلاش کرنا شروع کر دیا جدھر سے خوشبو آ رہی تھی نا، تو آپ وہ میر خسرو جو مسافر خانے پہنچا نا تو دیکھا ایک بزرگ بیٹھے ہیں۔ تو ان سے پوچھا کہ آپ سے مجھے مرشد کی خوشبو میرے کی آ رہی ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں نظام الدین، کہاں گئے تھے آپ؟ انہوں نے کہا کہ نظام الدین اولیاء کے پاس ہو کر آئے ہو؟ ہاں بالکل جی میں ان کے پاس گیا تھا۔ تو کیا دیا انہوں نے؟ امیر خسرو پوچھتا ہے۔ تو اس نے کہا جی میں نے بیٹیوں کی شادی کرنی تھی، تو میں تو گیا تھا کچھ مدد کے لیے، تو انہوں نے مجھے یہ جوتے پکڑا دیے۔ میر خسرو نے جب جوتے دیکھے تو حیران ہو گیا، کہا کہ اسی لیے مجھے مرشد کی خوشبو آ رہی تھی۔ تو اس سے پوچھا کہ جوتے بیچو گے؟ اس نے کہا ہاں جی آپ لے لیں، میں نے تو کیا کرنے ہیں اس کے، آپ لے لیں۔ اس نے کہا کتنے پیسے لو گے؟ تو وہ کہتا ہے کہ آپ کتنے دو گے؟ جتنے مرضی دے دو میں رکھ لوں گا۔ امیر خسرو بولا کہ اس وقت تو میرے پاس 7 لاکھ درہم ہیں، وہ دے دوں؟ تو اگر وہ تھوڑے ہیں تو میرے ساتھ چل دہلی، تو 7 لاکھ اور تجھے دے دیتا ہوں۔ وہ شخص بہت پریشان ہوا۔ تو اس نے کہا نہیں جی مجھے یہی بہت ہیں جو آپ نے دے دیے۔ تو میر خسرو نے اس طرح جوتے لیے اور اپنے سر پر باندھے اور چل دیے۔ جب مرشد کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا کہ آ گیا میر خسرو جنگ سے واپس؟ ہاں جی آ گئے۔ تو میرے لیے کیا لائے ہو؟ تو انہوں نے سر سے جوتے نکال کے کہا مرشد یہ آپ کے جوتے آپ کے لیے لایا ہوں۔ تو انہوں نے پوچھا کہ اس آدمی کی حاجت پوری کر دی؟ اس نے کہا میر خسرو نے کہا جی پوری کر دی۔ آپ بہت خوش ہوئے، دعائیں دیں۔ یہ بھی
करामात थी आपकी। तो औलिया अल्लाह जो होते हैं ना, वो हर बात का बेज जानते हैं कि ये मैं काम कर रहा हूँ तो किस लिए कर रहा हूँ। तो जब आपने जूते दिए थे ना, तो आपको पता था कि ये जूते मेरे बिकेंगे और अमीर खुसरो ही लेगा तो इसकी हाजत पूरी कर देगा। तो ये भी आपकी एक करामात थी। तो इस तरह ये आज का जो आपकी करामात थी, चंद करामात जो मैंने आपके गोश गुजार की। अगर मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किया करें, लाइक ज़रूर किया करें। आपके लाइक करने से जो है ना मेरा हौसला बढ़ता है। तो देखें, इस वक्त मैं बीमारी की हालत में ही आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। तो सैयद अख्तर अली शाह को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।